बचा रहे। और यही सीखा है हम अपने कायद से, यही सीखा है हमने अपनी लीडर से, यही सीखा है हमने बीबी साहिबा से। आज दुनिया का सबसे बड़ा दिन और मेरी लीडर की वलादत का दिन, आपको अंदर हर किस्म के वलवले, मेरे अंदर हर किस्म की बातें, मेरे दिल में गम भी और मेरे दिल में इस बात की खुशी भी कि बेनज़ीर थी, बेनज़ीर आई थी और बेनज़ीर जिंदा है। बहुत से दोस्तों को बहुत मसले हैं, बहुत से दोस्तों को हमारी हर चीज पे इतराज है। मैं उन इतराज़दात दोस्तों को कहता हूं कि अपने घर पे बैठ के आप इतराज करें। हमें अवाम ने, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने और पाकिस्तान ने यह मौका दिया है कि हम पाकिस्तान की खिदमत करें और वो हम खिदमत कर रहे हैं। अगर किसी को शक है तो वो ये सोच ले, वो याद करे उस दिन को जिस दिन लगार ने लगारी की थी, जिसने एक सिंधी ने चीफ जस्टिस बन के एक प्रेसिडेंट के साथ, लगार प्रेसिडेंट के साथ मिलके एक अवामी हुकूमत को तोड़ा था। उसका आखिरी अंजाम क्या हुआ कि दोबारा मार्शल लॉ लग गई। इसलिए हम रिकंसिलिएशन किए हुए हैं। इसलिए मैं आज भी कह रहा हूं, मैं कल भी कह रहा हूं कि मैंने अपना बर्दाश्त का मादा बढ़ा लिया है। मैं वो आसिफ ज़रदारी नहीं जिसे दुनिया जानती थी। आज मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार और चेयरमैन हूं। इसका मतलब मेरे में बेनज़ीर भुट्टो की, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की रूह है और मुझे उनकी तरह चलना है, मैंने अपनी तरह नहीं चलना। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की रूह मुझे कहती है, उनकी सोच मुझे कहती है कि सब्र करो आसिफ, और सब्र कराओ अपने वर्करों से, सब्र कराओ अपने भाइयों से, सब्र कराओ अपनी बहनों से। हाँ मुझे पता है पानी नहीं है, हाँ मुझे पता है बिजली नहीं है, हाँ बिजली होती, पानी होता अगर वो लगारी न करता, अगर वो एक झूठा जज जो है वो ये इस किस्म की हरकत न करता। उस जमाने में आपको याद होगा कि गांव-गांव में बिजली आ रही थी और हर जुबान पे ये नाम था कि बिजली आई है, और आज हर जुबान पे यह है कि बिजली कब आ रही है। मैं समझ रहा हूं, तो मुझे दोस्तों की, मुझे अपनी बहनों की, मुझे अपने आने वाली नस्लों की सबकी फिक्र है। और वो पूरी फिक्र लेके, सोच समझ के मैंने यूनाइटेड नेशंस को कहा कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की इन्वेस्टिगेशन की है। मुझे पता है कि वो उनके पास किसी को गिरफ्तार करने का मैंडेट नहीं था, मगर मैं चाहता था, और ये बेनज़ीर साहिबा की अपनी सोच भी थी, वो चाहती थी कि दुनिया और यूनाइटेड नेशन इस पे गौर फरमाए, गौर करें और हमें रिपोर्ट दे और हमें बताएं और हमें दिखाएं, और याद भी रखें कि उनकी लाइब्रेरी में एक किताब पढ़ी हो जिसके अंदर ये लिखा हो कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एक टीम बनाई गई, जिनको ये ख्याल है कि हम भूल गए हैं कि ये केस चलना है, या किसी को ये सोच है। मैं उन्हें कह देना चाहता हूं कि हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का बदला नहीं लेंगे, और हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हम वारिस हैं, वो वारिस है, हमारा फर्ज है, हमारा हक है, और ये सब उसके वारिस हैं, ये बच्चे हैं। इन्हें पता है कि मैं उनका बाप हूं, और जो मैं सोचता हूं वो उनकी सोच से आगे है। अगर जो हम पे एतराज कर रहे हैं उनकी सोचें हमसे बुलंद होती या मुझसे बेहतर होती तो वो पुराने साथी थे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, ये फर्ज उन पे रख जाती, मगर उनने ये नहीं समझा, उनने ये मुनासिब नहीं समझा
ان نے یہ مناسب سمجھا کہ وہ مجھ پہ بھروسہ کریں, وہ مجھ پہ اعتبار کریں, مجھے امین بنائیں. اور ان نے صرف مجھے امین پیپلز پارٹی کے لیے نہیں بنایا ہے, پاکستان کے لیے بنایا ہے. اس لیے میں نے پاکستان کو بھی بچانا ہے. اگر میں نے جنگ کرنی ہے جنرل مشرف سے, تو آپ نے جنگ دیکھی کہ ایک جنرل آج بھاگتا پھر رہا ہے دنیا میں, کہتا ہے کہ مجھے وہاں واپس آنے دو, یا کہتا ہے کہ میں آ رہا ہوں. آج تک کبھی ہوا ہے؟ اس سے کہتے ہیں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا بدلہ. مجھے یاد ہے وہ دن جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے ٹی وی پہ کہا تھا لندن میں بیٹھ کے کہ ایک دن آئے گا کہ مشرف تم میرے ووٹوں کی بھیک مانگو گے, اور وہ دن آیا اور ہم نے اس کو انکار کر دیا. یہ ہم نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا اس سے بدلہ لیا. جب اس کے بیٹے نے کہا, جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے لہو نے کہا کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج, تو وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو بول رہی تھی, اس لیے کہ ان نے کہا تھا امریکہ جا کے کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. میں اپنے والد کا ان سے کیا بدلہ لوں, یہ اس قابل نہیں کہ ان سے میں اپنے والد کا بدلہ لے سکوں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کیس کی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی. میں صرف ان جوان دوستوں سے یہ بتا رہا ہوں, یہ کہہ رہا ہوں کہ اور بھی منزلیں ہیں. ایک یہ منزل ہے, ایک وہ منزل ہے کہ میں نے آنے والے ہمالیاز کو دیکھنا ہے کہ پانی ختم ہو رہا ہے, بجلی بنانے کے طریقے ختم ہو رہے ہیں, وہ تیل خراب ہو رہا ہے, جو بجلی بناتا ہے وہ لوگوں کو بیمار کر رہا ہے. میری پاپولیشن جو ہے وہ کیا ہوگی 15 سال میں, 20 سال میں, 10 سال میں اس کی سوچ بھی رکھے ہوئے ہوں. تو سارے پاکستان کو جس طرح ہم چلا رہے ہیں, یا جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت چلا رہی ہے, وہ اس سوچ سے چلا رہی ہے کہ ہم نے ریکنسیلیشن اس لیے نہیں کرنی کہ ہمیں وہ خوبصورت لگتے ہیں, کہ ہمیں وہ غم بھول گئے ہیں, کہ میرے کو اپنی بہنوں کی وہ بیزتیاں بھول گئی ہیں جو لاہور میں جب وہ مجھے استقبال کرنے آ رہی تھی تو ان کے ساتھ ہوئی, یا مجھے وہ بھول گیا ہے کہ جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو کورٹوں میں بلا کے جس طرح ذلیل کیا جاتا تھا, یا جس طرح مجھے 7 سال پنجاب میں جیل میں رکھا گیا, مجھے وہ بھول گیا ہے. سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ فرض بہت بڑا میرے کندھوں پہ آ گیا ہے. آنے والی نسلوں کا فرض, آج کا فرض, کل کا فرض, سوچ کا فرض, اس خطے کا فرض. اس خطے میں کیا ہونے لگا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے, دشمن کیا کر رہا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہم نے صبر کا دامن پھاڑنا ہے. آپ نے دیکھا کہ سیاسی اداکاروں کی اب کوئی وقت نہیں. اب سیاسی اداکاروں کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اب بھی ہمارا دستی جیتتا ہے, اب بھی ہمارا جاٹ جیتتا ہے. یہ صبر کا انجام ہے, اور یہ صبر ہم نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو سے سیکھا ہے. آنے والے دن جو ہیں وہ اور بھی کٹن ہوں گے, آنے والے وقت اور بھی کٹن ہوگا. یہ تکلیفیں یا تو آج ہم سہ لیں یا اپنے بچوں کے لیے چھوڑ دیں. میں نے اپنے دماغ میں, اپنے دل میں, اور میرے فرقاؤں نے, میرے دوست